ये कहानी सिर्फ एक जात की नहीं, ये कहानी है तलवार की धार, हल्फ की पुख्तगी और इज्जत की कीमत की। जब तारीख के औराक पलटे जाते हैं तो कुछ नाम ऐसे होते हैं जो सिर्फ लिखे नहीं जाते बल्कि खून, कुर्बानी और वफादारी से कुंदा होते हैं। राणा राजपूत एक ऐसा नाम जो मैदान जंग में ललकार था और दरबारों में वकार की अलामत। सवाल ये नहीं कि राणा राजपूत कौन थे, सवाल ये है कि क्या आज की दुनिया राणा राजपूत के असली मफहूम को समझने के काबिल भी है। राजपूत लफ्ज़ राजा पुत्र से निकला, जिसके मानी है बादशाह का बेटा। राजपूत कोई आम बरादरी नहीं थी, बल्कि ये एक फौजी, हुक्मरान और अशराफी तबका था जो बर्रे सगीर में 6ठी सदी ईस्वी के बाद उभरा। राजपूतों की बुनियाद 3 अजीम नस्लों से जोड़ी जाती है: सूरजवंशी, सूरज देवता से मंसूब; चंद्रवंशी, चांद से मंसूब; अग्निवंशी, आग से पैदा होने वाली रिवायत। राणा राजपूत ज्यादातर सूरजवंशी कहलाए। राणा कोई आम लक़ब नहीं था, ये खुद मुख्तार हुक्मरान, जंगजू सरदार और आज़ाद रियासत के मालिक को दिया जाता था। हर राजपूत राणा नहीं बन सकता था, बल्कि गैर मामूली बहादुरी, अवामी कबूलियत और जंगी सलाहियत लाजमी थी। इसीलिए राणा राजपूत को राजपूतों में भी अशराफिया समझा जाता था। राणा राजपूत का आगाज मौजूदा राजस्थान, मेवाड़, चित्तौड़, अरावली पहाड़ी सिलसिले से जोड़ा जाता है। ये वो इलाके थे जहां कुदरती कले, पहाड़ और जंगी दिफा खुद कुदरत ने अता किया था। राणा खानदान ने यहाँ कले बनाए, रियासतें कायम कीं और सदियों तक गैर मुल्की हमलावरों को रोके रखा। राणा राजपूत की इब्तिदाई रियासतों में शामिल थीं रियासतें मेवाड़, चित्तौड़गढ़, उदयपुर। ये रियासतें दिल्ली सल्तनत, खिलजी, तुगलक, मुगल के सामने डटी रहीं। खास तौर पर राणा हमीर सिंह, जिसे राणा राजपूत की सियासी बुनियाद रखने वाला माना जाता है। राणा राजपूत का शजरा आम लोगों से मुख्तलिफ था। ये बाकायदा लिखा जाता, नस्ल दर नस्ल महफूज रखा जाता और झूठा दावा नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म था। अहम नाम राणा हमीर सिंह, राणा कुंभा, राणा सांगा, महाराणा प्रताप, ये सब राणा राजपूत की शाखें और राजपूत वकार की मिसालें हैं। राणा राजपूत के बच्चों को तलवार चलाना, घुड़सवारी, तीरंदाजी, लिखना पढ़ना सीखने से पहले सिखाया जाता था। उनका उसूल था, सर कट सकता है, सर झुक नहीं सकता। ख़वातीन भी कलों का दिफा करती और इज्जत पर आँच आए तो जौहर को तरजीह देती। राणा राजपूत का असर सिर्फ राजस्थान तक महदूद नहीं रहा। वक्त के साथ ये ख़ानदान फैला मौजूदा पाकिस्तान, पंजाब, सिंध, शुमाली हिंदुस्तान, कश्मीर के सरहदी इलाके। मुसलसल जंगों, सियासी तब्दीलियों और मुग़ल दौर के बाद कुछ राणा ख़ानदानों ने पंजाब का रुख किया, सिंध में आबाद हुए। बाद में पाकिस्तान बनने पर शनाख्त मजबूत हुई। यही वो मकाम है जहां राणा राजपूत की पाकिस्तानी शनाख्त जन्म लेती है। कदीम दौर में संस्कृत, राजस्थानी, प्राकृत, जबकि आज उर्दू, पंजाबी, सराइकी। राणा राजपूत सकाफत, गैरत, मेहमान नवाजी, वफादारी और खामोश वकार से पहचानी जाती है। ये वो दौर था जब हिंदुस्तान में बड़ी सल्तनतें बन रही थीं, दिल्ली की ताकत बढ़ रही थी और मुगल उफुक पर नमूदार हो रहे थे। और इन्हीं तूफानों के बीच राणा राजपूत एक चट्टान बनकर खड़ा था। राणा राजपूत तारीख में राणा सांगा एक ऐसा नाम है जिसके बगैर दास्तान अधूरी है। राणा सांगा कौन था? मेवाड़ का हुक्मरान, दर्जनों जंगों में जख्मी, एक आंख, एक बाजू और कई हड्डियां टूटी हुई, लेकिन हौसला मुकम्मल सलामत। उसने लोधी सल्तनत को शिकस्त दी, मालवा और गुजरात तक असर कायम किया और मुगल बाबर को खुले मैदान में ललकारा। जंगे खानबा सन 1527, इज्जत व मुकाबला सल्तनत। ये सिर्फ जंग नहीं थी, ये दो नजरियात की टक्कर थी। एक तरफ बाबर, बारूद, तोपें, नई जंगी हिकमत अमली; दूसरी तरफ राणा सांगा, तलवार, नेज़ा, गैरत और रिवायती जंग। अगरचे जंग मुगल जीत गए, लेकिन राणा राजपूत ने यह साबित कर दिया कि शिकस्त हार हो सकती है, जिल्लत नहीं। हर राजपूत मुगलों के खिलाफ नहीं था, लेकिन राणा राजपूत ने मुकम्मल इताअत कबूल नहीं की।
شادیوں کے ذریعے سیاسی غلامی رد کی اور آزادی کو ترجیح دی۔ یہی وجہ ہے کہ مغل دربار میں رانا خاندان کم نظر آتا ہے مگر جنگی میدان میں زیادہ۔ مہارانا پرتاپ، وقار کی آخری دیوار۔ جب رانا راجپوت کا ذکر ہو اور مہارانا پرتاپ نہ آئے تو تاریخ ناانصافی ہو جائے۔ مہارانا پرتاپ اکبر کے سامنے نہیں جھکا، جنگلوں میں رہا، گھاس کی روٹیاں کھائیں مگر غیرت نہ بیچی۔ جنگ ہلدی گھاٹی، شکست جو فتح بن گئی۔ یہ جنگ اکبر کی فوج اور مہارانا پرتاپ کے چند ہزار ساتھیوں کے درمیان تھی۔ نتیجہ عسکری لحاظ سے فیصلہ کن نہیں مگر اخلاقی طور پر رانا راجپوت جیت گیا، کیونکہ اکبر ساری زندگی مہارانا پرتاپ کو قابو نہ کر سکا۔ رانا راجپوت اکیلا نہیں لڑا، اس کے اتحادیوں میں شامل تھے کچھ راجپوت ریاستیں، میواڑ کے جاگیردار، قبائلی جنگجو، پہاڑی سردار۔ یہ اتحاد خون سے بنا، مفاد سے نہیں۔ وقت کے ساتھ رانا راجپوت مختلف شاخوں میں تقسیم ہوا۔ نمبر 1 میواڑی رانا، اصل حکمران خاندان، ادے پور، چتوڑ۔ نمبر 2 پنجاب رانا، مغل دباؤ کے بعد ہجرت، موجودہ پنجاب، پاکستان اور بھارت۔ نمبر 3 سندھ رانا، راجستھان سے سندھ کی طرف، زراعت اور مقامی سرداری۔ نمبر 4 سرحدی رانا، کشمیر اور شمالی علاقے، دفاعی کردار۔ مغل طاقت کے بعد رانا راجپوت کی ریاستیں سکڑ گئیں مگر سرداری باقی رہی، عزت باقی رہی، شناخت باقی رہی۔ یہی وہ موڑ تھا جہاں رانا راجپوت ایک سلطنت سے قوم بن گیا۔ 1700 کے بعد مغل کمزور، انگریز مضبوط۔ رانا خاندانوں نے پنجاب، سندھ، سرائی کی وسیب، پوٹوہار میں مستقل سکونت اختیار کی۔ یہی ہجرت آج کے پاکستانی رانا راجپوت کی بنیاد بنی۔ اگرچہ زبان بدلی، لباس بدلا، علاقے بدلے، لیکن خودداری، بڑوں کا احترام، دشمن سے آنکھ ملا کر بات، یہ سب رانا راجپوت کی پہچان رہے۔ مغل سلطنت کے زوال کے بعد برِ صغیر ایک نئے دور میں داخل ہو چکا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب تخت بکھر چکے تھے، قلعے خاموش ہو رہے تھے اور تلوار کی جگہ قلم اور قانون لے رہے تھے۔ لیکن ایک سوال ابھی باقی تھا، کیا رانا راجپوت صرف میدان جنگ کے لیے تھا یا یہ نسل ہر دور میں خود کو زندہ رکھ سکتی تھی؟ برطانوی راج اور راجپوت سردار۔ انگریز جب ہندوستان میں داخل ہوئے تو انہوں نے ایک بات جلد سمجھ لی کہ راجپوت کو مکمل غلام نہیں بنایا جا سکتا، اسے یا تو ساتھ ملایا جائے یا الگ رکھا جائے۔ کچھ نے انگریزوں سے معاہدے کیے، کچھ نے خاموش مزاحمت اپنائی اور کچھ نے کھلی بغاوت کا راستہ چنا، لیکن اکثریت نے اپنی زمین، اپنی غیرت اور اپنی شناخت کو ترجیح دی۔ جب 1857 کی آگ بھڑکی تو رانا راجپوت خاموش نہ رہا۔ اگرچہ تاریخ کی کتابیں اس کردار کو کم بیان کرتی ہیں مگر مقامی روایات گواہ ہیں کہ پنجاب، راجستھان، اودھ اور شمالی ہند میں رانا خاندان باغیوں کو پناہ دیتا، رسد فراہم کرتا اور کئی مقامات پر خود ہتھیار اٹھاتا رہا۔ یہ جنگ ہار دی گئی مگر غلامی دل میں داخل نہ ہو سکی۔ 1857 کے بعد جاگیریں ضبط ہوئیں، سرداری کمزور کی گئی، اسلحہ رکھنے پر پابندیاں لگیں، لیکن رانا راجپوت نے تعلیم کو ہتھیار بنایا، قانون کو سمجھا اور خاموشی سے خود کو نئے نظام میں ڈھالا۔ یہی وہ لمحہ تھا جہاں رانا راجپوت نے تلوار سے دماغ تک کا سفر شروع کیا۔ برطانوی دور میں رانا راجپوت زمیندار بنے، نمبردار بنے، مقامی عدالتوں اور انتظامیہ میں داخل ہوئے۔ یہ تبدیلی مجبوری تھی مگر کمزوری نہیں، کیونکہ زمین اب بھی انہی کے پاس تھی، عزت اب بھی انہی کی تھی اور فیصلہ سازی میں اثر اب بھی موجود تھا۔ اس دور میں رانا راجپوت ہندو، مسلمان اور مقامی روایات کے ساتھ ایک مشترکہ ثقافتی شناخت میں ڈھلنے لگا۔ خاص طور پر پنجاب اور سندھ میں کئی رانا خاندان اسلام قبول کر چکے تھے۔ یہ قبول اسلام جبر سے نہیں، صوفیہ کے اثر اور مقامی ثقافت کے امتزاج سے ہوا۔ مسلمان رانا راجپوت شریعت کے پابند مگر راجپوت غیرت کے حامل، صوفی مزاج مگر اصول پسند۔ یہی وجہ ہے کہ یہ خاندان درگاہوں، زمینداری اور سماجی قیادت میں نمایاں رہا۔ 1947 کا سال صرف سرحدوں کی تبدیلی نہیں تھا، یہ شناختوں کا امتحان تھا۔ رانا راجپوت، خاص طور پر مسلمان رانا، نے پاکستان کے حق میں فیصلہ کیا۔ ہجرت، مشرقی پنجاب سے مغربی پنجاب،
राजस्थान से सिंध, दिल्ली और यूपी से पाकिस्तान। ये हिजरत जानलेवा थी मगर इज्जत के साथ थी। मुहाजिर राणा राजपूत की कुर्बानियां, घर छूटे, ज़मीनें रह गईं, कब्रें पीछे रह गईं, लेकिन गैरत साथ आई, शनाख्त साथ आई और नई सरजमीन पर नई बुनियाद रखी गई। पाकिस्तान में राणा ख़ानदान ज़राअत, फ़ौज, पुलिस, सियासत, ब्यूरोक्रेसी में आगे बढ़ा। ये कोई इत्तफाक नहीं कि राणा राजपूत पाकिस्तानी फ़ौज में नुमाया है, क्योंकि जंग उनके मिजाज में है, नज़्म उनकी फितरत में और कुर्बानी उनकी रिवायत में। क़याम पाकिस्तान के बाद